औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं एक नई वीडियो लेके हाज़िर हुआ हूँ। आज जिस टॉपिक पे मैं आपसे बात करना चाह रहा हूँ वो है हाई ब्लड प्रेशर को कम किस तरीके से किया जाता है। जब हम डॉक्टरी या मुख्तलिफ़ तरीके के नुस्खे आजमाते हैं तो फिर भी हमारा ब्लड प्रेशर फौरी तौर पे कम नहीं हो पाता। लेकिन आज मैं आपको एक ऐसा वजीफ़ा बता रहा हूँ, छोटा सा वजीफ़ा है। जब कभी भी आपका ब्लड प्रेशर हाई होने लगे तो आप इस अमल को करके पी लें तो इंशाअल्लाह आपका बीपी ठीक हो जाएगा। जब आपका दिल धड़कता है तो खून आपके जिस्म में गर्दिश करता है, इससे मतलूबा तवानाई और ऑक्सीजन मुहैया करता है। खून गर्दिश के दौरान नसों की दीवारों पर दबाव डालता है। इस दबाव को ही ब्लड प्रेशर कहा जाता है। ब्लड प्रेशर को जानने का वाहिद तरीक़ाकार यह है कि इसकी पैमाइश की जाए। जब ब्लड प्रेशर की पैमाइश होती है तो इसे दो अदाद में लिखा जाता है। अगर आपका ब्लड प्रेशर 90 से अबव हो या फिर 140 से अबव हो जाए और ये कैफियत कई हफ्तों तक बरकरार रहे तो आपका ब्लड प्रेशर हाई हो सकता है। या अगर दोनों में से एक अदद भी हो जाए तो आपका ब्लड प्रेशर हाई हो सकता है। हाई ब्लड प्रेशर से आप अपने आप को बीमार महसूस करने लगते हैं, लेकिन ये सेहत के लिए इंतहाई ज़्यादा खतरनाक हो सकता है। अगर आप इसको कम ना करें तो ये दिल, खून की नसों और दूसरे अज़ा को बर्बाद कर सकता है। अगर आप इसकी सेहत के लिए संगीन मसाइल पैदा कर सकता है। अगर आपको शुगर है या फिर हाई ब्लड प्रेशर आपके दिल और खून की नसों को भी ज़्यादा बर्बाद कर सकता है। इसलिए आपको चाहिए कि अपना ब्लड प्रेशर बीपी जो है वो 80 से नीचे और 130 से कम ही रखें। दिल के दर्दों का एक बड़ा सबब ये भी है, दिल का दर्द उस वक्त पड़ता है जब आपके दिल को खून पहुंचाने वाली नसें बंद हो जाती हैं या फिर फट जाती हैं। हाई ब्लड प्रेशर के सबब दिल धड़कना बंद भी हो सकता है या फिर फैल कर बड़ा भी हो सकता है। गुर्दों को खून सप्लाई करने वाली नसों को बर्बाद करने के लिए गुर्दों की बीमारी पैदा कर सकता है। फालिज का भी सबब बनता है। ये हाई ब्लड प्रेशर से बहुत ज़्यादा नुकसानात होते हैं। इसकी अलामात ये हैं कि मरीज़ को सुस्ती और कमज़ोरी महसूस होने लगती है, नब्ज़ की रफ्तार सुस्त हो जाती है, बेचैनी की सूरत हाल पेश होती है, थकावट और घबराहट महसूस होती है, हल्का हल्का सर दर्द और आंखों के सामने अंधेरा छा जाता है। ये इसकी जो है वो निशानियां हैं। अगर आपको ये निशानियां ज़ाहिर होने लगें तो फिर आप समझ लें कि आपका ब्लड प्रेशर हाई हो रहा है। और इससे की वजूहात ये होती है कि जब शुगर के मरीज़ का मर्ज़ शिद्दत इख्तियार करता है तो ब्लड प्रेशर ख़तरनाक हद तक गिर जाता है। बाज़ औक़ात गुर्दों के मरीज़ पेशाब और अद्वियात का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं, जिसकी वजह से पानी की कमी होने से ब्लड प्रेशर गिर जाता है। शदीद बीमारी की सूरत हाल में भी ब्लड प्रेशर मुतासर होता है। सिगरेट नोशी तर्क कर देने, क्योंकि तंबाकू में मौजूद निकोटीन न सिर्फ दिल और दौरान खून को मुतासर करती है बल्कि एसाबी निज़ाम को भी बहुत बेतरतीबी का शिकार बना देती है। तो आज मैं आपको इसका एक ऐसा अमल बता रहा हूँ कि जिसको अगर आप करेंगे तो इंशाल्लाह आपका ब्लड प्रेशर उसी वक्त कंट्रोल में आ जाएगा। ये तमाम तर दीगर और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं
ان کے لیے سب سے زیادہ مفید یہ ہے کہ جب بھی آپ کو لگے کہ آپ کا بلڈ پریشر زیادہ ہو رہا ہے، اگر اس طرح کی علامات آپ پر بار بار آ رہی ہیں تو آپ کو سب سے پہلے وضو کرنا چاہیے، اور اگر آپ وضو نہیں کر سکتے، اس وقت آپ کی طبیعت کوئی زیادہ خراب ہے، تو آپ کے گھر میں کوئی بھی وضو کرے اور پھر یہ وظیفہ یا حی قبل کل شیء یا حی بعد کل شیء، آپ اس کو 7 مرتبہ اول آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ پانی پر دم کر دیں، اور جس کا بھی بلڈ پریشر ہائی ہو رہا ہے آپ اس کو پلا دیں۔ انشاءاللہ اس کے پیتے ساتھ ہی آپ کا بلڈ پریشر کنٹرول میں آ جائے گا۔ اور یہ عمل اگر آپ جب بھی بلڈ پریشر والے مریض کو دیں تو انشاءاللہ اللہ پاک کے حکم سے اس کا بلڈ پریشر فوری طور پر آ جائے گا۔ یہ دیگر چیزوں سے بہت زیادہ بہتر ہے۔ اگر آپ صحت مند خوراک کے علاوہ اگر آپ نمک کا بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں تو یہ آپ کے بی پی کو بڑھا دیتا ہے، اور ہر روزانہ 6 گرام سے زیادہ نمک آپ کو نہیں رکھنا چاہیے۔ خریداری کرتے وقت لیبل کو غور سے دیکھیں، ان چیزوں کو خریدیں، کم خریدیں جن میں نمک کی مقدار کم لکھی ہوتی ہے۔ تو پھلوں اور سبزیوں میں پوٹاشیم زیادہ ہوتا ہے جو بی پی کو کم کرنے میں بہت زیادہ کردار ادا کرتا ہے۔ بعض افراد ہر روز پھلوں اور سبزیوں کا بھی استعمال کرتے ہیں، اس وجہ سے آپ کو چاہیے کہ آپ ایسے پھل سبزیوں کو کنٹرول کم کریں جن کا آپ سے بی پی زیادہ بڑھا دیتے ہیں۔ اگر وزن کم ہے تو آپ کا بی پی کو بھی کم ہونے میں مدد دیتا ہے، اس سے دل جسم دونوں صحت مند رہتے ہیں۔ وزن کم کرنے کا مطلب خوراک سے پرہیز ہرگز نہیں، اس کا مطلب آپ کے طرز زندگی میں وہ چھوٹی چھوٹی تبدیلیاں ہیں جنہیں آپ لا سکتے ہیں۔ تو آپ کو یہ جو چند اعمال بتائے ہیں اس کو اگر آپ کریں گے، اگر آپ کے گھر میں زمزم ہے اور زمزم کا آپ استعمال کرتے ہیں تو اس سے بھی آپ کا جو بلڈ پریشر ہے وہ کافی کم ہو جائے گا۔ لیکن یہ جو آیت میں نے آپ کو بتائی ہے، یہ جو وظیفہ بتایا ہے، 7 دفعہ اس کو پانی پہ دم کر کے آپ پئیں تو اسی وقت انشاءاللہ اللہ پاک کے حکم سے آپ کو شفا آئے گی، کیونکہ شفا دینے والی ذات صرف اللہ پاک ہی، اس کے علاوہ نہ کوئی شفا کسی کو دے سکتا ہے اور نہ ہی کوئی اور چیز شفا دے سکتی ہے۔ شفا دینے والی ذات صرف اللہ پاک ہی ہے۔ اگر آپ اس عمل کو کریں گے تو کافی حد تک آپ کو شفا ملے گی۔ آخر میں آپ سے یہ ریکویسٹ کرنا چاہ رہا ہوں کہ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کے آپ آگے شیئر کریں، اور اس طرح کی مزید اچھی ویڈیوز کے لیے آپ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ شکریہ۔